अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उख्ततम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़कर ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको सफ़र का महीना अब जो चलता है 3 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। उनका शुमार अरब के पैगंबरों में होता है। वो अल्लाह ताला के नेक और बड़े साबिर और शाकिर बंदे थे। उन्होंने सब्र और शुक्र की ऐसी मिसाल पेश की कि ख़ुद अल्लाह ताला ने उनके सब्र और तक़वे की शहादत दी तो गवाही दी। वो एक कामयाब ताजिर और मामलात में हद दर्जा अमानतदार होने के साथ साथ तक़वा और परहेज़गारी में भी बेमिसाल थे। वो गरीबों को खाना खिलाते, बेवाओं, मिस्कीनों और तंगदस्तों की खूब मदद किया करते थे। अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत माल और दौलत और औलाद से नवाजा था। फिर सख्त आजमाइश और इम्तिहान में मुब्तला किया और अता करदा माल और दौलत और औलाद सब कुछ वापस ले लिया और ख़ुद वो 18 साल तक बीमार में मुब्तला रहे, मगर इस सख्त आजमाइश में भी अपनी ज़बान से कभी शिकवा शिकायत नहीं किया और हमेशा सब्र और शुक्र ही करते रहे और अल्लाह ताला से दुआएं मांगते रहे। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और सब्र के बदले में उन्हें पहले से ज़्यादा माल और दौलत और औलाद से नवाजा और बीमारी से नजात देकर सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाई। 2वां क़िस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में, आँख की बनावट के बारे में। अल्लाह ताला ने इंसान की आँखें बनाई जिनके पुतलियों में लाखों बल्ब रोशनी के लिए लगा दिए। इनमें कुछ बल्ब ऐसे हैं जिनसे रंग का पता चलता है, कुछ ऐसे हैं जिनसे दूरी का पता चलता है और कुछ ऐसे हैं जिनसे साइज़ का पता चलता है। अगर इनमें से एक भी बल्ब बुझ जाए तो काले गोरे, दूरी नज़दीकी और मोटे पतले होने का इल्म भी ख़त्म हो जाए और तमाम चीज़ें एक जैसी नज़र आने लगें। आँख के अंदर इतने सारे बल्ब का रोशन करना अल्लाह ताला की बहुत बड़ी कुदरत है। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में, जुमे की नमाज़ अदा करने के बारे में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे की नमाज जमात के साथ अदा करना हर मुसलमान पर लाजिम है, मगर 4 लोगों पर लाजिम नहीं है। पहले वो ग़ुलाम जो किसी की मिल्कियत में हो, दूसरे औरत, तीसरे नाबालिग बच्चा, 4वां बीमार आदमी। अबू दाऊद 1067 तारिक बिन सिहाब रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें क्या खुलासा करती हैं तो, जहाँ जुमे की शरीयत पाए जाती हों वहाँ जुमा की नमाज अदा करना हर सही और तंदुरुस्त और बालिग मुसलमान मर्द पर फ़र्ज़ है। 4वां क़िस्सा एक सुन्नत के बारे में। दरवाज़े पर
سلام کرنے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے گھر کے دروازے پر آتے تو بالکل سامنے کھڑے نہ ہوتے، بلکہ دائیں طرف یا بائیں طرف تشریف فرما ہوتے اور السلام علیکم السلام علیکم فرماتے۔ ابو داؤد 5186 عبداللہ بن بسر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ پانچواں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ مسجد سے تکلیف دینے والی چیز کو دور کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے مسجد سے ایسی چیز باہر کر دی جس سے تکلیف ہوتی تھی، جیسے کوڑا کرکٹ، کانٹا، کنکر، پتھر وغیرہ، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دے گا۔ ابن ماجہ 757 ابو سعید رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ چھواں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، قبلے کی طرف تھوکنے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے قبلہ رخ بلغم اور تھوک پھینکا، وہ قیامت کے دن اس حالت میں آئے گا کہ وہ بلغم اس کے دونوں آنکھوں کے درمیان چپکا ہوا ہوگا۔ ابو داؤد 3824 حذیفہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ قبلے کی طرف نہیں تھوکنا کر کو۔ ساتواں قصہ دنیا کے بارے میں۔ دنیا آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا ایسے آدمی کے لیے بہت ہی اچھا گھر ہے جو اس کو آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنائے اور اللہ تعالیٰ کو اس کے ذریعے راضی کر لے، اور دنیا ایسی آدمی کے لیے بہت ہی برا گھر ہے جو اس کو آخرت کے کاموں سے روک دے اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے میں رکاوٹ بنے۔ مستدرک 7870 تاریخ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آٹھواں قصہ آخرت کے بارے میں، انصاف کا ترازو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قیامت کے دن ہم انصاف کا ترازو قائم کریں گے اور کسی پر ظلم نہ ہوگا۔ اگر رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی عمل ہوگا تو ہم اس کو حاضر کر دیں گے اور ہم حساب لینے والے کافی ہیں۔ سورہ انبیاء میں 40/7 آیت میں ہے سو انصاف کے ترازو کے بارے میں۔ نوواں قصہ طب نبوی سے علاج، راکھ سے زخم کا علاج۔ جنگ احد میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک زخمی ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا خون دھو رہی تھی اور حضرت علی رضی اللہ عنہ زخموں پر پانی ڈال رہے تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے جب دیکھا کہ خون بند ہونے کے بجائے بڑھتا ہی جا رہا ہے تو انہوں نے کھجور کے پتوں کی چٹائی کا ایک ٹکڑا لے کر جلایا، اور جب وہ راکھ ہو گئی تو اس کو زخموں پر لگا دیا، جس سے خون بند ہو گیا۔ صحیح بخاری حدیث 2903 سہل رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں کیا خلاصہ کرتے ہیں تو حکیموں نے لکھا ہے کہ تات اور کھجور کی چٹائی کی راکھ بہتے ہوئے خون کو روکنے میں بے حد مفید ہے۔ آخری 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں، نعمتوں کی ناشکری سے بچو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اس وقت کو یاد کرو جب تمہارے رب نے تم کو خبردار کر دیا تھا کہ اگر تم شکر کرو گے تو تم کو اپنی نعمتیں اور زیادہ دوں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو یقین جانو میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ سورہ ابراہیم میں
7वां आयत में है सो नेमतों का शुक्र अदा करना, नाशुक्री से बचना अगर को। अल्हम्दुलिल्लाह 3 सफ़र का 5 मिनट का मदरसा बात कर लिए। इंशाअल्लाह 4 सफ़र का 5 मिनट का मदरसा बात करेंगे बाद में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।